अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए और आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपके साथ रजबुल मुरज्जब के महीने की फजीलत और एहतराम आपके साथ शेयर करूंगी, जो कि बहुत ही मुजर्रिब और आसान है। आप लोगों की रहनुमाई के लिए ये बहुत ही जरूरी बातें हैं। इन बातों पर, इन अमाल पर अगर आप अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह बाफज़ले खुदा अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। इस अमल के करने से, इन बातों पर अमल करने से, ये वज़ाइफ करने से, माह रजब का एहतराम करने से अल्लाह पाक आपको तमाम बीमारियों से शिफाए कामिला अता फरमाएगा, आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाज़िम करें, इंशाअल्लाह बाफज़ले खुदा आपकी हर दुआ अल्लाह पाक जरूर पूरी करेगा। सामईन, सबसे पहले तो मैं आपके साथ रजबुल मुरज्जब के महीने की फजीलत शेयर करूंगी और बहुत मुख्तसर सी फजीलत शेयर करूंगी। अगर मैं फजीलत शेयर करूं तो बहुत लंबी बात हो जाएगी, इसलिए मैं मुख्तसर आपसे बात करती हूं और आपको फजीलत बताती हूं। इस महीने की बहुत ही फजीलत है। अगर इस महीने में बंदा अल्लाह से कुछ मांगता है तो अल्लाह खुशी खुशी अता करता है, और खास तौर पे अगर तहज्जुद के टाइम आप अल्लाह से कुछ मांगते हैं तो अल्लाह आपको जरूर अता करता है। तहज्जुद और फजर का टाइम ऐसा टाइम होता है जब अल्लाह बंदे को पुकार पुकार कर फरमा रहा होता है, ऐ मेरे बंदे तू मुझसे मांग, मैं तुझे अता करूंगा। है कोई मांगने वाला तो मुझसे मांगे, मैं उसे फौरन अता करूंगा। है कोई रिज़्क मांगने वाला तो मैं उसे रिज़्क दूंगा। है कोई दौलत मांगने वाला तो मैं उसे दौलत दूंगा। है कोई औलाद मांगने वाला तो मुझसे औलाद मांगे, मैं उसे औलाद दूंगा। अल्लाह पाक बंदे से पुकार पुकार कर कहता है। आप रजबुल मुरज्जब के महीने में कोशिश किया करें कि तहज्जुद में 2 नवाफिल ही अदा कर ले, 4 नवाफिल अदा कर ले, नमाजों का एहतमाम करें, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करें। जब अल्लाह हमसे राजी हो जाएगा तो हमारी दुनिया भी बेहतर होगी, हमारी आखिरत भी बेहतर होगी। दुनिया में भी हम तरह तरह की नेमतों से माला माल होंगे, आखिरत में भी हमारे लिए बहुत बड़ा इनाम होगा। तो आपने रजबुल मुरज्जब के महीने में इबादत करनी है, नवाफिल अदा करने हैं, इस महीने का एहतराम करना है। रजबुल मुरज्जब के महीने में इबादत की फजीलत और इस माह के एहतराम में अल्लाह रब्बुल इज्जत की अतायत करने के ज़ामन में इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह अपनी तसनीफ मुकाशफातुल क़ुलूब में लिखते हैं कि बैतुल मुक़द्दस में एक औरत रजबुल मुरज्जब के हर दिन में 12,000 मर्तबा सूरत इखलास पढ़ा करती थी और इस मुबारक महीने में ऊनी लिबास ज़ेबतन किया करती थी। एक मर्तबा वो बीमार हो गई और इसने अपने बेटे को वसीयत की कि इसे बकरी की ऊन से बने हुए लिबास समेत दफन किया जाए। जब इसका इंतकाल हो गया तो इसके बेटे ने इसे बहुत ही अच्छे कपड़ों का कफन पहनाया। रात के वक्त इसने ख्वाब में अपनी माँ को देखा। वो कह रही थी, मैं तुझसे खुश नहीं हूँ क्योंकि तूने मेरी वसीयत के खिलाफ काम किया है। वो घबरा कर उठ गया और अपनी वालिदा के लिबास को उठाया ताकि इसे भी कब्र में दफन करके आए। इसने जाकर अपनी माँ की कब्र को खोदा लेकिन उसे कब्र में कुछ भी ना मिला। वो बहुत हैरान हुआ। उस वक्त उसे एक आवाज सुनाई दी कि क्या तुझे मालूम नहीं कि जिसने रजब में हमारी अतायत की, इसे हम तन्हा और अकेला नहीं छोड़ते। अब आप इसी बात से अंदाजा लगा लें कि रजबुल मुरज्जब के महीने में इबादत करने का कितना बड़ा अजर सवाब है। रजब के महीने की कितनी फजीलत है कि एक औरत जो कि बैतुल मुक़द्दस में रहती थी वो रोजाना 12,000 मर्तबा सूरत इखलास पढ़ा करती थी और ऊनी लिबास ज़ेबतन किया करती थी, और इस अमल के करने से अल्लाह पाक ने उसे बहुत बड़ा दर्जा अता किया कि उसके बेटे को खुद आवाज आई कि जो बंदा हमारी अतायत करता है हम उसे तन्हा और अकेला नहीं छोड़ते। तो ये सारा माजरा
ماجرا جو ہوا تھا وہ رب کریم کی طرف سے ہوا تھا۔ وہ غفور الرحیم ہے، رحم کرنے والا ہے، بخشنے والا ہے، عطا کرنے والا ہے۔ وہ عطا کرنے پہ آ جائے تو بے بہا عطا کرتا ہے، معاف کرنے پہ آئے تو سمندر کی جھاگ کے برابر بھی اگر گناہ ہو تو وہ معاف کر دے گا، ریت کے ذرات کے برابر بھی اگر گناہ ہو تو وہ معاف کرے گا۔ ایک دفعہ اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے مانگ کر تو دیکھیں، رجب کے مہینے کا احترام کر کے تو دیکھیں، رجب کے مہینے میں نفلی عبادت کر کے تو دیکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، آپ کو دنیا میں بھی طرح طرح کی نعمتوں سے نوازے گا، آخرت میں بھی آپ کے درجات بلند کرے گا، آپ کی آخرت کو بہتر بنائے گا، آپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے گا۔ اس لیے آپ سب سے گزارش ہے کہ ماہ رجب المرجب کا احترام کیا کریں، اس مہینے میں نفلی عبادات کیا کریں، سورتوں کو پڑھ کے اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں کریں، اللہ کے ناموں سے اللہ کو یاد کریں اور اللہ سے رو کر مانگیں، عاجزی سے مانگیں۔ تکبر اللہ کو پسند نہیں، جب عاجزی سے آپ اللہ سے مانگیں گے تو اللہ آپ کو عطا کرے گا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جب 27ویں رجب آتی تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ عادت مبارک تھی کہ آپ اعتکاف پہ بیٹھ جاتے اور نماز ظہر کے بعد نوافل ادا کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد 4 رکعت نوافل نماز اس طرح پڑھتے کہ ہر رکعت میں سورت فاتحہ کے بعد 3 مرتبہ سورت قدر اور 50 مرتبہ سورت اخلاص پڑھا کرتے تھے، اور اسی ترتیب سے آپ دوسری رکعتیں بھی ادا کرتے تھے، پھر عصر تک دعاؤں میں مشغول رہتے۔ انہوں نے فرمایا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی یہی معمول تھا۔ تو آپ سب سے گزارش ہے کہ رجب المرجب کے مہینے میں عبادات کیا کریں، روزے رکھا کریں، رجب کا احترام کیا کریں اور ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کیا کریں، احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کیا کریں، اللہ کے احکامات کو اپنایا کریں، اپنی آخرت کو بھی بہتر بنائیں، اپنی دنیا کو بھی بہتر بنائیں، اللہ کی خوشنودی حاصل کریں، اللہ کی رضا حاصل کریں، اور اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ وظائف کریں، سورتیں پڑھیں اور اللہ سے مانگیں، اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ یاد رکھیں جب 27ویں کی شب آ جائے تو اس رات آپ خوب عبادت میں مشغول رہا کریں۔ جو استطاعت رکھتا ہے، ہمت رکھتا ہے، وہ 3 دن اعتکاف پہ بھی بیٹھ سکتا ہے، یعنی 27ویں کی رات کو بیٹھے اور آگے 2 دن بھی بیٹھے، 3 دن اعتکاف پہ بھی بیٹھ سکتا ہے۔ اور جس ترتیب سے میں نے آپ کو نوافل بتائے ہیں، 4 رکعت نوافل، اس ترتیب سے اگر نوافل پڑھ لے سنت رسول بھی پوری ہوگی، اللہ کا نبی بھی خوش ہوگا، اللہ بھی اس بندے سے خوش ہوگا، راضی ہوگا، اور جس بندے سے اللہ راضی ہو گیا اس بندے کا دنیا میں بھی بھلا اور آخرت میں بھی بھلا ہے۔ اگر آپ اعتکاف پہ نہیں بیٹھ سکتے تو آپ 27ویں کی رات کو 4 رکعت نوافل اسی ترتیب سے پڑھ لیا کریں، اللہ پاک آپ کی ہر دلی مراد کو پورا فرمائے گا۔ بہت جلد میں آپ کے ساتھ 27ویں شب کے وظائف شیئر کروں گی، 27ویں کی رات کے نوافل شیئر کروں گی اور شب معراج کا واقعہ شیئر کروں گی۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ ان اعمال پر خود بھی عمل کریں، اپنے عزیزوں کار فیملی ممبرز، فرینڈز اور نیبرز کے ساتھ شیئر بھی کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، آپ کو اور مجھے صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔